मुझे अब इन कुव्वतों से निमटना था। कांता जा चुकी थी। मैंने बैठे बैठे सीट की पुश्त से सर टिकाकर आंखें बंद कर ली। दिल ही दिल में इन कुव्वतों को आवाज देने लगा कि सना की जो दी हुई थी। अचानक मुझे ऐसा लगा कि मेरे अंदर बिजली दौड़ने लगी हो। मैंने हाथ का हल्का सा इशारा इस बम ब्रदर की जानब किया। दूसरे लम्हे मेरे लिए हैरान कुन था। वो जमीन पर गिरकर यूं तड़पने लगा जैसे मिर्गी का दौरा पड़ गया हो। दूसरे लम्हे इसके मुंह से सफेद रंग का एक सांप निकलकर रेंगने लगा। 2 हाई जैकर तो इसी लम्हे बेहोश हो गए, मगर इसके जिस्म में रहने वाली बदरू सांप के रूप में निकलकर मुझ पर हमलावर होने के लिए पर तोल रही थी। मैंने वापस खड़े आंखें बंद कर ली। अपनी कुव्वतों को आवाज देने लगा। मैं इस ड्राइवर की मौत का ख्वाह था। उसी वक्त मेरा जिस्म गर्म होने लगा। मुझे अपने अंदर बिजलियां सी दौड़ती महसूस हुई। इसी वक्त एक तेज किस्म के धमाके की आवाज से मैंने आंखें खोल दी। मैंने अपने आप से थोड़ी दूर के फासले पर बहुत सी भीड़ जमा देखी। मैंने सिर्फ इतना देखा कि एक बस खड़ी है जिसके विंडो स्क्रीन के शीशे टूटे पड़े हैं। फिजा में एम्बुलेंस के सायरन की आवाजें गूंज रही हैं। इससे ज्यादा का मंजर मैंने नहीं देखा। मैं दूसरे रिक्शे की मदद से अपने होटल आ गया। दूसरे दिन अखबार में मैंने पढ़ा एक बस ने रिक्शा को कुचल दिया जिसमें 4 से ज्यादा लोग मारे गए थे। एक हफ्ते के दौरान मैंने बहुत से हंगामे मचाए। होटल में कोई रात किसी औरत के बगैर ना गुजरती थी। एक पेशा माम का बेटा सख्त मुजरम और गुनाहगार बन चुका था। 1.5 हफ्ते के बाद मैंने फिर इसी लड़की को देखा जो कि एक कार से उतरकर शॉपिंग हॉल में दाखिल हो रही थी। इस लड़की के साथ शॉपिंग मॉल में दाखिल होने वालों को देखकर मेरे सारे जख्म फिर से हरे हो गए और मुझे याद आ गया कि मैंने इसे कहाँ देखा था। ये लड़की कोई और नहीं बल्कि बानो की बहन शाजिया थी जो कराची में पढ़ती थी। इसके साथ कोई और नहीं बानो और उमैर थे। मेरा दिल इंतकाम की आग में जलने लगा। वो वक्त आ गया था बदले की आग को ठंडा करने का। मैं तेज तेज कदमों से चलता हुआ शॉपिंग मॉल में दाखिल हो गया। शॉपिंग मॉल इतना बड़ा वसी था कि वो लोग मुझे कहीं नजर ही न आए, लेकिन मैंने हिम्मत ना हारी और अपनी कुव्वतों से काम लेने का फैसला कर लिया। जल्दी वो मुझे नजर आ गए। वो लोग एक ज्वेलरी शॉप में मौजूद थे। ज्वेलर शॉप के सामने एक कैफे था। मैं फौरन इस कैफे में घुस गया। चाय का ऑर्डर देने के बाद आंखें बंद कर ली और अपनी कुव्वतों को आवाज देने लगा। जल्दी वो तीनों मुझे नजर आने लगे। इनकी बातें तक समझ में आने लगी। बाजी आप खुश नसीब हैं, जिसे चाहा इसे हासिल किया। शाजिया उमैर की तरफ देखती हुई बोली, हाँ नीयत सच्ची हो तो मंजिल मिल ही जाती है। इसने उमैर के हाथ पर प्यार से हाथ रखते हुए कहा। जवाबन उमैर भी मुस्कुरा दिया। बाजी गांव वापसी कब होगी? शाजिया ने पूछा। जब इनका काम खत्म हो जाएगा। इसने उमैर की जानब बड़े ही प्यार से देखते हुए कहा। ये जानकर इसकी शादी मुझसे नहीं हो सकती। वो मेरे भाई की हो चुकी है। गम व गुस्सा सदमे से मेरी हालत पागलों जैसी हो गई थी। लेकिन बानो को हासिल करना मेरी जिंदगी का मकसद था, सो मैं इसे पूरा करके रहूंगा। वो रात मुझे अच्छी तरह याद है जिस रात के बाद मेरी जिंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली पैदा हुई। इस रात बहुत तेज बारिश थी। गरज चमक और तूफानी हवाओं ने एक क़यामत बर्पा की हुई थी। मैं मुसलसल साई की तरह 3 दिन से इन दोनों के पीछे लगा हुआ था। वो दोनों मुझे एक साथ अकेले नहीं मिले थे। आखिरकार किस्मत ने मुझे ये मौका फराहम कर दिया। बानो की बहन बारिश के सबब अपनी किसी सहेली के घर रुक गई थी और वो दोनों बंगले में अकेले थे। चनाचा मैं मौके से पूरा फायदा उठाते हुए बंगले के मेन गेट के अंदर दाखिल हो गया। हैरत की बात थी कि ना मुझे कुत्ते नजर आए ना ही कोई चौकीदार। मैं अपनी कुव्वतों का इस्तेमाल करते हुए इनकी ख्वाबगाह तक पहुंच गया। ख्वाबगाह का दरवाजा बंद था। अंदर से धीमी धीमी हंसी की आवाज सुनाई दे रही थी। तुम बहुत खराब हो, तन्हाई का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। बानो की सरगोशी की आवाज सुनाई थी। हाँ, तुम जैसी खूबसूरत बीवी साथ हो फिर कौन रुकता है? उमैर ने हंसते हुए कहा। फिर एक साथ दोनों की हंसी सुनाई दी। इन दोनों को हंसते बोलते खुश देखकर मेरी आंखों में खून उतर आया। मेरे अरमानों का खून करके ये दोनों इस तरह खुश नहीं हो सकते थे। चनाचा मैं अपनी कुव्वतों की मदद से दरवाजे से गुजरकर अंदर दाखिल हो गया। अंदर का मंजर नहायत ही रंगीन था। 0 पावर बल्ब की रोशनी भी इनको छुपाने में नाकाम थी। मुझे यूं कमरे के अंदर नमूदार होते देखकर बानो के हलक से चीख निकल गई। इसने फौरन ही चादर में खुद को छुपा लिया।
मुझे यूं नाज़ल होते देखकर उमैर डर सा गया और फौरन उठ खड़ा हुआ। कौन हो तुम? तुम्हारी बीवी तो बहुत खूबसूरत है, मैं मुस्कुराते हुए बोला। बेगैरत इंसान तो है कौन और अंदर कैसे घुसा? इसका लहजा सख्त था। शायद उमैर मुझे पहचानने में नाकाम था। जवाब में मैं हंस पड़ा और मैंने हाथ का इशारा किया। पूरे कमरे में मुकम्मल रोशनी फैल गई। मेरी सूरत सामने आते ही इन दोनों के हलक से चीख निकल गई। जुबैर उमैर ज़ेरे लब बड़बड़ाया। इसकी आंखों से खौफ सा ज़ाहिर होने लगा था, लेकिन बानो की कैफियत इससे मुख्तलिफ थी। बानो किसी भूखी शेरनी की तरह दिखाई दे रही थी। कमीने, कुत्ते, लफंडर, बेगैरत, मैं तेरा मुंह नोच लूंगी। वो चिल्लाती हुई बेड से नीचे उतर आई। मैं पुलिस को फोन करता हूँ, उमैर बड़बड़ाया। अपने मोबाइल की जानिब बढ़ा। इससे कबल के वो मोबाइल उठा पाता। मेरे हाथ के इशारे से वो फिजा में बुलंद हो गया और वहीं मुअल्लक हो गया। ये सब मंजर देखकर बानो के हलक से चीख निकल गई। तुम मेरे साथ चलोगी? बानो बेगम, मैंने कहा। नहीं, खुदा का खौफ करो, मैं तुम्हारी भाभी हूँ। मेरा तुमसे सिर्फ एक ही रिश्ता है, इंतकाम का, मैंने दांत पीसते हुए कहा। इतना सुनना था कि बानो रोने लगी, माफिया मांगने लगी। मैंने इसकी कोई परवाह नहीं की। मैं इसे अपने साथ ले जा रहा हूँ। उमैर बाबू, मेरे जाते ही तुम आजाद हो जाओगे, लेकिन जिंदगी तुम्हें बोझ लगने लगेगी। इतना कहकर मैंने हाथ का इशारा किया तो बानो के इर्द गिर्द सफेद रंग का धुआं फैलता चला गया। बानो को ले जाने के बाद मैंने इसे एक होटल के कमरे में रखा। होटल वालों को अपनी बीवी बताकर ये बीमार है, इलाज के लिए यहाँ लाया हूँ। होटल वालों को क्या इतराज हो सकता था? इन्हें तो नोटों से मतलब था। चनाचा रात होते ही मैंने खूब सारी पीकर अपने कमरे में दाखिल हो गया। बानो मुसलसल बेहोश थी। मेरे ख्वाबों की देवी मेरे सामने मौजूद थी। बेहोशी में इसके चेहरे की मासूमियत और ज्यादा निखर गई थी। मैं कमरे में दाखिल होकर अपनी कुव्वतों की मदद से इसे होश में ले आया। होश में आते ही वो खौफजदा अंदाज में बिस्तर से उठ खड़ी हुई। इसकी मासूम निगाहों में खौफ के साथ खामोश इल्तिजा भी थी। मैं मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ा। वो सहम के पीछे हट गई। आज मुझे अपना प्यार मिल गया, जिसे मैंने चाहा आज मैं इसे हासिल कर लूंगा। मैं कामयाबी के नशे से बोला, नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं अपनी इज्जत की खातिर जान दे दूंगी। इसके लहजे में ठोस और चट्टानों जैसी सख्ती मौजूद थी। मुझे तुम्हारी जिंदगी की कोई परवाह नहीं। मेरा बदला पूरा हो जाए तो जहाँ चाहे चली जाना, मैंने दांत पीसते हुए कहा। कुछ तो शर्म करो, मैं तुम्हारी भाभी हूँ। वो आंखों में आंसू लाकर बोली। इसके आंसू देखकर मैं हंस पड़ा। मेरे दिल को बहुत सुकून मिल रहा था। जाने मन मैं तो इस इल्जाम को सच साबित करना चाहता हूँ जो तुमने मुझ पर लगाया था। वो इल्जाम सच साबित हो जाए तो तुम चली जाना। मैं इसे अपना बनाने की नीयत से आगे बढ़ा तो वो यकदम पीछे हट गई। रुक जा मरदूद, कहर अलाई से डर, तेरा हशर खराब होगा। इसकी नजरों में खौफ और बेबसी दोनों मौजूद थी। मैंने इसे घेरने की कोशिश की। कुछ देर तक वो खुद को बचाती रही, फिर बेबस होकर बेड पर गिर पड़ी। मैं ताकत के नशे में सरशार इसकी जानब बढ़ने लगा। मेरे तेवर बांध कर वो खौफजदा हो गई। इसकी गजाली आंखों से आंसू बहने लगे और वो छत की जानब देखने लगी। बानों के आंसू देखकर मुझे बड़ा सुकून मिल रहा था। वो किसी बेबस परिंदे की तरह बेड पर पड़ी हाँफ रही थी। मुझे बेड पर चढ़ते देखकर इसने उठकर भागने की कोशिश की, लेकिन मैंने इसकी टांग पकड़कर खींच ली। वो लड़खड़ाकर गिरी और इसका सर बेड के सरहाने से टकराया और वो बेसुध हो गई। मेरा नशा तेज हो रहा था। इसको बेहोश देखकर मेरा दिल खुश हो गया। मेरे सीने में हवस के तूफान उठने लगे। मैंने इसके जिस्म को पामाल करने के लिए पहला कदम उठाया ही था कि एक कराहत आवाज मेरे कानों में गूंजी, रुक जाओ जुबैर, एक मजलूम की बेबसी पर ताकत का मुजाहरा कर रहे हो, शर्म करो, ये तुम्हारे भाई की बीवी है। मैंने इस आवाज को वाज़िया तौर पर सुना था, मगर मेरे और बानों के सिवा वहाँ कोई था ही नहीं। फिर ये आवाज किसकी थी? एक लम्हे को दोबारा सोचा, फिर बानों के जिस्म को बेनकाब करने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि मेरा हाथ सुन हो गया। यूं लग रहा था कि मेरा हाथ फालस ज़दा हो। मैंने अपनी कुव्वतों को आवाज देनी शुरू की, मगर हाथ ठीक ना हुआ। मैं उठकर बेड से नीचे उतर आया। बेड से उतरते ही हाथ ठीक हो गया।
हाथ ठीक होते देखकर मैं फिर बेड पर चढ़ गया। बानो की जानब हाथ बढ़ाया ही था कि हाथ फिर से सुन्न हो गया। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ। जुबैर, तुम जितनी चाहे कोशिश करो मगर अपने नापाक इरादे में कामयाब ना हो सकोगे। ये लड़की पाक और मासूम है। इसने ऐसी ताकत को आवाज दी है जो बहुत पाक और अजीम है। मैं बेड से नीचे उतर आया और ऊंची आवाज में बोला, मर्द हो तो सामने आओ, फिर मैं तुमको बताता हूँ मैं हूँ कौन। अफसोस, सदा अफसोस, तुम अपने अल्लाह को भूल गए हो। सुधर जाओ, अब भी वक्त है। तौबा के दरवाजे तुम पर बंद नहीं हुए। मैं इस लड़की को छोड़ूंगा नहीं जब तक मैं इसे बर्बाद नहीं कर देता। चैन से नहीं बैठूंगा, मैंने दांत पीसते हुए कहा। ये कहकर मैं भागता हुआ बेड पर चढ़ गया। बानो की जानब हाथ बढ़ाया था कि मुझे जोरदार झटका लगा। मैं बेड से फर्श पर जा गिरा। मैंने उठने की कोशिश की थी कि मुझे दोबारा झटका लगा। मैं फिर फर्श पर जा गिरा। फिर जैसे किसी ने मेरी जूतों से पिटाई कर दी हो। सर पर पड़ने वाली जूतों की ज़रबें बहुत शदीद थी। फिर मुझे कुछ होश न रहा। होश आया तो मैंने खुद को कूड़े के ढेर पर पाया। मेरे जिस्म से अजीब तरह का ताफन उठ रहा था, जैसे कि मैं साला साल कूड़े के ढेर पर पड़ा रहने का आदी हूँ। मेरे जिस्म पर कीमती कपड़ों की जगह फटा पुराना जांगिया जो कि सतर पोशी में भी पूरी तरह से नाकाम था। मैंने उठने की कोशिश की तो एक तलख हकीकत मुझ पर वाजिया हुई कि मेरे पूरे जिस्म पर बड़े बड़े छाले पड़े हुए थे जिनसे पीप और खून रिस रहा था। मुझे हैरत थी कि मेरे साथ ये क्या हो गया। वो कौन था जिसने मुझे इस हाल में पहुंचाया है। मैंने आंखें बंद करके अपनी कुव्वतों को आवाज देना शुरू कर दी तो दूसरी तलख और खतरनाक हकीकत मुझ पर वाजिया हुई कि मेरी कुव्वतों ने मेरा साथ छोड़ दिया है। मेरा इतना बुरा हाल तो कांता ने भी नहीं किया था जितना बुरा इन ताकतों ने किया था। वो यकीनन कोई अजीम कुव्वतें थी जो मुझे गुनाह से रोकना चाहती थी। मेरे तमाम साबका गुनाहों की पदाश ने मुझे इस हाल में पहुंचा दिया था। मेरी आंखों के गोशे भीगने लगे कि मुझसे क्या हो गया। मुझसे अपनी गुज़श्ता जिंदगी के सारे पत्ते स्याह नजर आने लगे। मैंने अपने भाई के साथ जुल्म किया, भाभी के साथ जुल्म करना चाहा। मेरे गुनाह नाकाबिले माफी थे। बहरहाल मैं करहाता हुआ उठा और आगे बढ़ा तो आस पास बैठे हुए लोगों की नजरों में अपने लिए हकारत पाई। थोड़ा सा आगे जाते ही छोटे छोटे बच्चे पत्थर लेकर मेरे पीछे लग गए। पत्थरों के वो वार मुझे याद है। आज तक मैं भूला नहीं कि किस बुरी तरह से मेरी पिटाई हुई थी। बच्चों से जान छुड़ाना दुश्वार हो चुका था। मैं जख्मी हो चुका था। मेरे सर और दाढ़ी के बाल बड़े बड़े हो चुके थे। जिस्म पर छाले जिन पर हर वक्त मक्खियां बिन बनाती रहती थी। नतीजा ये हुआ कि मुझे उठाकर खैराती हॉस्पिटल में डाल दिया गया। जल्द ही खैराती अस्पताल वाले मुझसे बेजार हो गए तो इन्होंने मुझे उठाकर शहर से दूर एक वीरान जंगल में मरने के लिए छोड़ दिया। मैं सारा वक्त अपने गुनाहों पर पछताता रहता। जंगल में सारा दिन भटकता रहता। जो मिल जाता वो खा लेता। रात होती तो किसी पेड़ के नीचे पड़ जाता। काफी वक्त गुजर गया था। अब तो मुझे पहचानना भी दुश्वार हो गया था। छालों से निकलने वाली बदबू मेरे लिए अजाब बन गई थी। अस्पताल वालों के पहनाए गए कपड़े फट चुके थे। जिस्म पर मैल कचैल की तहें पड़ चुकी थी। दाढ़ी भी बढ़ चुकी थी। एक रोज मेरी जिंदगी में तब्दीली आई। कुदरत को मुझ पर रहम आ गया। दोपहर का वक्त था। धूप बहुत तेज थी। मैं एक पेड़ के नीचे पड़ा हुआ था। मेरे ज़हन की सोचों का महवर सिर्फ मेरे गुनाह और साबका ज़्यादतियां थी। उसी वक्त मुझे ऐसा लगा कि मेरे नीचे कोई चीज रेंग रही हो। मैं घबराकर उस जगह से उठ खड़ा हुआ। मैंने देखा वहाँ एक नीले और सुर्ख रंग का सांप रेंग रहा था। सांप खूबसूरत था। इसके सर पर सुर्ख रंग का छोटा सा ताज था। सांप बहुत छोटा सा था। मुझे देखकर वो सांप फन फैलाकर खड़ा हो गया। मैंने देखा इसके इर्द गिर्द सबज रंग की रोशनी है। वो मुझे बहुत दिलचस्पी से घूर रहा है। मैंने वहाँ से भागने की कोशिश की लेकिन मेरे कदम मन मन के हो गए। मुझसे हिला नहीं जाता था। उसी वक्त सांप ने उचक कर मेरे माथे पर डस लिया। मेरे हलक से चीख निकल गई। गोया मेरी कहानी खत्म। मुझे डसते ही सांप ना जाने कहाँ गायब हो गया। मेरे जिस्म में उठने वाली सूजन बहुत ज्यादा तकलीफ दे थी। तकलीफ के साथ साथ गर्मी का एहसास भी बढ़ने लगा था। मैंने भागना शुरू कर दिया। भागते भागते मुझे पानी की एक झील नजर आई। मैंने फौरन इस झील में छलांग लगा दी। पानी में गिरते ही मेरे पूरे जिस्म में सुकून की लहर दौड़ गई।
جیسے جیسے میں نہاتا جاتا ویسے ویسے سوجن اور گرمی ختم ہو جاتی، حتیٰ کہ میں پوری طرح سے پرسکون ہو گیا۔ میں نہا کر باہر نکلا تو جسم بے حد ہلکا پھلکا محسوس ہو رہا تھا، جسم سے سارے چھالے اور بدبو ختم ہو چکی تھی، میں پوری طرح سے صحت مند ہو چکا تھا، شاید مجھے معاف کر دیا گیا تھا۔ تھوڑی دور پتھر کے نیچے مجھے کپڑوں کا ایک جوڑا نظر آیا جو کہ اٹھا کر فوراً پہن لیا، شاید وہ جوڑا میرے لیے تھا جو کہ مجھ پر پورا آ گیا۔ اب میں کراچی جا کر اپنے بھائی اور بھابھی کو ڈھونڈ کر ان سے معافی مانگنا چاہتا تھا۔ سال بھر اس حالت میں رہنے کے بعد میرے اندر کی ساری نفرت اور برائی ختم ہو چکی تھی، دل لیکن سکون کی دولت سے خالی ہو چکا تھا۔ میں ڈرتے ڈرتے بغیر ٹکٹ ریل میں بیٹھ گیا۔ جس اسٹیشن سے بیٹھا تھا وہ ایک چھوٹا سا اسٹیشن تھا۔ سارے راستے یہ فکر کھاتی رہی، اگر ٹکٹ چیکر نے ٹکٹ مانگا تو کیا جواب دوں گا۔ میرے ساتھ اور بھی مسافر تھے جو سفر کر رہے تھے۔ دوسرے اسٹیشن پر ٹکٹ چیکر اندر داخل ہوا، اس نے ایک ایک مسافر کا ٹکٹ چیک کیا، میرے پاس سے یوں گزر گیا جیسے اس نے مجھے دیکھا ہی نہ ہو۔ کھانے کے وقت پر مسافروں نے اپنے اپنے ڈبے نکال کر کھانا شروع کر دیا، لیکن ڈبے کے بہت سے مسافروں میں کسی ایک نے مجھ سے اخلاقاً بھی نہ پوچھا، یوں لاتلکی سے کھاتے رہے جیسے میں ان کے درمیان موجود ہوں ہی نہیں۔ بھوک کی شدت سے میرا برا حال تھا، زبان ترس گئی تھی ایک عرصے سے کھانے پینے کو، ورنہ میں تو جنگلی پھلوں پر گزارا کرتا تھا۔ سالن کی سوندھی مہک سے میرا دماغ خراب ہوتا گیا۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ ان سے چھین لوں، مگر میرا دل کسی گناہ پر آمادہ نہ تھا۔ خدا خدا کر کے سفر ختم ہوا۔ جیسے ہی میں اسٹیشن سے باہر نکلا، بڑی سڑک پر آیا تو ٹھٹک کر رک گیا۔ خوف و دہشت سے میرے قدم زمین میں ہی گڑ گئے۔ میں نے حسرت بری نظروں سے مسجد کی جانب دیکھا، میرا دل خوف سے کانپ اٹھا۔ کب اذان ہوئی کب ختم ہوئی مجھے اس کا احساس نہ ہوا، مسجد کب نمازیوں سے خالی ہوئی مجھے پتہ ہی نہ چلا۔ بس میں اپنی جگہ کھڑا آنسو بہاتا رہا۔ کسی نے مجھے بازو سے پکڑا تو میں یک لخت ہوش میں آ گیا۔ ایک ادھیڑ عمر کا شخص میرے سامنے کھڑا مجھے حیرت بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ بظاہر وہ کوئی اسودہ حال نہیں معلوم ہو رہا تھا، لیکن اس کی نگاہوں میں میرے لیے ہمدردی کا جذبہ ضرور موجود تھا۔ بھائی تم بہت دکھی معلوم ہوتے ہو، میں تمہارے کسی کام آ سکتا ہوں کیا؟ اس شخص کی زبان سے اپنے لیے ہمدردی کے لفظ سن کر میرا دل بھر آیا اور میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ مجھے روتا دیکھ کر وہ شخص مجھے ساتھ لے گیا۔ اس کا نام بکر تھا۔ وہ شخص مسجد کا امام تھا اور مسجد کے اندر اس کی رہائش تھی جہاں وہ بالکل اکیلا رہتا تھا۔ اس نے میرے سامنے کھانا لا کر رکھا تو میں دیوانوں کی طرح اس پر ٹوٹ پڑا۔ اتنے دنوں روٹی سالن کھانے کو ملا تھا، وہ میری ایک ایک حرکت کا جائزہ لیتا رہا۔ جب میں سیر ہو کر کھا چکا تو وہ بولا، اگر مناسب سمجھو تو اپنے دل کا بوجھ میرے سامنے ہلکا کر سکتے ہو۔ میں نے اس طرح اصرار کرنے پر اپنے حالات زندگی سے آگاہی دی۔ وہ محو حیرت میری داستان سنتا رہا۔ جب میں خاموش ہوا تو وہ بولا، تم نے اچھا کیا جو مجھے بتا دیا۔ تم نے ایک عرصے تک اللہ کی عبادت سے انکار کیا، لیکن اب تم راہ راست پر آگے ہو۔ اگر تم اس کی بارگاہ الہی میں سر جھکاؤ تو تمہاری خوشیاں تم کو ضرور مل جائیں گی۔ ندامت بڑے بڑے گناہوں کو دھو دیتی ہے۔ دوسری صبح میں بکر کے پھٹے پرانے کپڑے پہن کر نماز فجر کی ادائیگی کی تیاری کی۔ میرا دل جانتا ہے دوران نماز مستقل میری آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ میں اللہ تعالیٰ کے سامنے شرم سے گر جاتا تھا۔ ندامت کے احساس نے مجھے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ جب نماز ختم ہوئی تو میں سر سجدے میں رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میرے دل کی یہی آرزو تھی کہ بس مجھے میرا بھائی مل جائے، بھابھی بھی مل جائے، ان کے قدموں پر سر رکھ کر معافی مانگ سکوں۔ بکر نے میری آنکھوں میں آنسو دیکھے تو مجھے تسلی دیتا ہوا بولا، ایک دن ضرور تم کو تمہاری منزل مل جائے گی، اللہ تعالیٰ ان آنسوؤں کی لاج ضرور رکھے گا۔ مجھے بکر علی کے ساتھ رہتے ایک ماہ بیت چکا تھا۔ میں صبح سے لے کر رات تک پلیٹ فارم پر کلی گیری کرتا، شام کو بکر علی سے قرآن پاک کی تلاوت سنتا۔ ایک روز شام کے وقت میں نے مسجد کے ایک حجرے میں بہت سی عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کی آمد دیکھی۔ سب کی آنکھوں میں کوئی نہ کوئی پریشانی نظر آتی۔ یہ کون لوگ ہے بکر علی؟ یہ حجرہ تو ہمیشہ بند رہتا ہے۔ ہر ماہ کی 28 تاریخ کو ہمارے پیر شاہ صاحب آتے ہیں
جو کہ ضرورت مندوں کو تویز اور دم کرتے ہیں، وہ حکیم بھی ہیں۔ بکر علی مسکرا کر بولا، اچھا تو پھر ان سے ملنا ضروری ہے۔ میں نے بھی مسکرا کر کہا۔ اسی وقت میں نے حجرے کے سامنے ایک بڑی سی گاڑی کو رکتے ہوئے دیکھا۔ گاڑی کے اندر سے نکلنے والی کو دیکھ کر میں چونک کر رہ گیا۔ اس کے چہرے پر غم کی کیفیت موجود تھی، چہرے سے وہ بہت پریشان معلوم ہوتی تھی۔ وہ کوئی اور نہیں بانو تھی، وہی بانو جس کا میں مجرم تھا، وہی بانو جس سے میں نے محبت کی تھی۔ یہ عورت کون ہے اور یہاں کیوں آتی ہے؟ میری بات کو سن کر بکر علی غمگین ہو گیا، پھر اداس سے لہجے میں بولا، یہ بیچاری بہت پریشان ہے، اس کا شوہر بیمار ہے، 3 ماہ سے آ رہی ہے برابر، لیکن پیر شاہ صاحب اس سے ملنے سے انکار کر دیتے ہیں، کہتے ہیں وقت کا انتظار کرو۔ گزشتہ 4 ماہ سے آ رہی ہے۔ بانو گاڑی سے نکل کر حجرے کی طرف جا رہی تھی کہ میں نے حجرے سے نکل کر کسی کو باہر آتے دیکھا۔ وہ ایک سفید بریش بزرگ تھے جن کے سر پر سفید امامہ تھا۔ بزرگ کو باہر آتا دیکھا۔ باہر کھڑے لوگوں کے سر عقیدت سے جھک کے۔ بزرگ کی عمر 60 سے 65 سال کے درمیان تھی۔ ان کے چہرے پر وقار اور آنکھوں میں جلال کی کیفیت تھی۔ بانو بزرگ کو دیکھ کر ٹھٹک کر رک گئی، جبکہ بکر علی انہیں آتا دیکھ کر مسجد کے سین سے اٹھا اور دوڑتا ہوا بزرگ کے پاس پہنچ گیا۔ حضرت آپ نے زحمت کیوں فرمائی، مجھے طلب کر لیا ہوتا۔ بکر علی نے بڑی محبت سے کہا۔ بزرگ نے بکر کی بات کا جواب نہ دیا اور بانو کی طرف دیکھ کر کہنے لگے، بی بی تمہارے شوہر کی بیماری کا علاج اندر ہے۔ بزرگ نے مسجد کے سین کی طرف اشارہ کیا جہاں میں بیٹھا ہوا تھا۔ بکر نے میری جانب دیکھ کر ہاتھ کا اشارہ کیا تو میں اٹھ کھڑا ہوا۔ جیسے میں وہاں تک پہنچا، بزرگ اندر جا چکے تھے۔ بانو نے مجھے ایسے دیکھا جیسے پہچاننے کی کوشش کر رہی ہو۔ میری کیفیت اس مجرم کی تھی جو مجرموں کے کٹہرے میں کھڑا سزا کا منتظر ہو۔ اچانک میں نے دیکھا کہ بانو کی آنکھوں میں نفرت کی کیفیت ابھری۔ دوسرے لمحے اس نے بھرپور تھپڑ میرے چہرے پر رسید کر دیا، ساتھ ہی ساتھ جو منہ میں آتا جا رہا تھا بکتی جا رہی تھی۔ میں نے بھی اسے روکا نہیں، اس کی بڑاس نکل جانے دی۔ بکر علی اور دوسرے لوگ حیرت سے میری درگت بنتے دیکھ رہے تھے۔ بکر نے بیچ آنا چاہا تو میں نے اسے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ بکر بھائی، یہ بانو ہے۔ میری بات سن کر بکر رک گیا۔ بانو کے دل کی بڑاس نکل چکی تھی تو وہ وہیں کھڑی کھڑی سسکنے لگی۔ دوسرے لمحے وہاں کھڑے لوگوں نے ایک حیرت انگیز منظر دیکھا۔ میرا سر اس کے قدموں میں تھا۔ مجھے معاف کر دو بابی، میں تمہارا مجرم ہوں، میری روح پر تمہارا قرض ہے بابی۔ میرے منہ سے بابی کے لفظ سن کر وہ چونک پڑی، پھر براتے ہوئے لہجے میں بولی، اگر تم میرے شوہر کو ٹھیک کر سکو تو میں تم کو معاف کر دوں گی۔ آپ کے شوہر کو ہوا کیا ہے؟ اس پر کسی شیطانی وجود کا سایہ ہے، وہ روتے ہوئے بولی۔ بانو کی بات سن کر میں چونک اٹھا۔ میں اس کا علاج کیسے کر سکتا ہوں؟ یہ تم بابا سے پوچھو جنہوں نے تمہارا مشورہ دیا ہے۔ اس کا لہجہ نہایت سخت تھا۔ بانو تو چلی گئی مگر میرے دل کو بے سکون کر گئی۔ عقیدت مندوں اور ساحلوں کے چلے جانے کے بعد میں نے شاہ صاحب سے ملاقات کی۔ مجھے دیکھ کر وہ مسکرائے، پھر بولے، اس غریب کا علاج تم ہی کر سکتے ہو کیونکہ مرض بھی تم اور دعا بھی تم ہو۔ شاہ صاحب کی بات سن کر میں حیرت سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ قدرے توقف کے بعد شاہ صاحب نے ایسی بات بولی جس کا تصور بھی میں نہیں کر سکتا تھا۔ میں جواباً شاہ صاحب کو حیرت سے دیکھنے لگا۔ جاؤ میرے بیٹے، یہی تمہارا امتحان ہے اور یہی توبہ بھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں عمیر کا علاج کیسے کروں گا، کیونکہ نہ تو میرے پاس قوتیں تھی اور نہ ہی میں روحانی مرض کا ماہر تھا۔ خیر جو بھی ہوگا اللہ مالک ہے۔ یہ وہ جگہ نہ تھی جہاں سے میں نے بانو کو اغوا کیا تھا۔ بانو سیدھا مجھے عمیر کے کمرے میں لے گئی۔ عمیر کے کمرے میں نیم اندھیرا تھا۔ عمیر شاید سو رہا تھا۔ سو رہا ہے کیا؟ میں نے دھیرے سے پوچھا۔ ہاں، بانو نے غم زدہ لہجے میں جواب دیا۔ یہ سب ہوا کیسے بابی؟ میری بات سن کر بانو نے طویل سانس لی اور کہا، جب تم اس ذلیل حرکت میں ناکام ہونے کے بعد بے ہوش ہوئے تو میں ہوش میں آ چکی تھی۔ تم کو بے ہوش ہوتے دیکھ کر میں وہاں سے بھاگ گئی۔ اس کے بعد سے عمیر کو میں نے اس حالت میں دیکھا۔ اس کے بھی ذمہ دار تم ہو۔ اس کے لہجے میں غصہ تھا۔ میں شرمندہ ہوں بابی، اپنے ہر گناہ کا کفارہ میں اپنے خون سے ادا کروں گا۔ میرے جواب پر بانو نے مجھے غور سے دیکھا اور پھر نظر جھکا لی۔ بانو نے جیسے ہی کمرے کی لائٹ جلائی تو میں نے دیکھا کہ عمیر پلنگ پر پڑا ہے۔
اس کے دونوں ہاتھ پیر زنجیروں سے بندھے پڑے ہیں، اس کے چہرے پر بڑھاپے کی تمام علامتیں موجود تھی۔ یوں کہنا مناسب ہوگا کہ جسم تو جوان تھا، لیکن چہرے پر بڑھاپے کی تمام علامتیں موجود تھی۔ چہرہ حد درجہ پیلے پن کا شکار تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے دق کا شکار ہے۔ جیسے ہی میں اس کے نزدیک پہنچا، اس نے آنکھیں کھول دی۔ اس نے اپنی سرخ آنکھوں سے گھورتے ہوئے مجھے دیکھ کر بلند کہکا لگایا، آ گیا تو، آج تجھے مار کر میری آتما کو شانتی مل جائے گی۔ اس کی آواز بدلی ہوئی تھی۔ میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ میں نے دیکھا کہ اس نے اپنی زنجیریں توڑ دی۔ اب وہ بستر پر اکڑو بیٹھا ہوا تھا اور مجھے گھور رہا تھا۔ اسی وقت اس نے ہاتھ کا اشارہ کیا۔ مجھے ایسا لگا کہ مجھے زوردار دھکا لگا ہو اور میں فضا میں تیرتا ہوا دیوار سے جا ٹکرایا۔ سر پر لگنے والی چوٹ بہت شدید تھی۔ مجھے گدی پر کوئی گرم شے بہتی ہوئی محسوس ہوئی۔ میرا سر پھٹ گیا تھا، خون نے نکلنا شروع کر دیا تھا، مگر میں نے ہمت نہیں ہاری تھی۔ میں کرہا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ منظر دیکھ کر بانو سہم کر دیوار سے چپک گئی تھی۔ بہت درد ہو رہا ہے نا؟ عمیر یہ لفظ بولتا ہوا بستر سے نیچے اتر آیا۔ میں تجھے تڑپا کر ماروں گی، اپنی موت کا بدلہ ضرور لوں گی۔ اس کی آواز بدلی ہوئی تھی۔ اس نے میرے قریب آ کر ہاتھ کا اشارہ کیا اور میں فضا میں معلق ہو گیا۔ کانتا، تم کو مجھ سے بدلہ لینا ہے تو میں تیار ہوں، میرے بھائی کو چھوڑ دو۔ میری بات سن کر عمیر چونک پڑا۔ اس کے چہرے پر حیرت دار آئی۔ تجھے کیسے معلوم میں کانتا ہوں؟ شاہ صاحب نے بتایا تھا۔ مجھ سے سودا کر لو اور میرے بھائی کو چھوڑ دو، بدلے میں تم میرے ساتھ جو چاہو کرو۔ میری پیشکش سن کر عمیر کے حلق سے بلند کہکا نکلا، اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ بھائی کے اندر رہ کر تجھ کو تڑپانا زیادہ آسان ہے۔ مجھے معلوم ہے میں سیدھا وار کروں گی تو بچ جائے گا، مگر تیرے بھائی کے اندر رہ کر تجھ سے بدلہ لینا زیادہ آسان ہوگا۔ میں روز تجھ کو تڑپاؤں گی اور میرا بدلہ پورا ہوگا۔ اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ اتنا کہتے ہی عمیر بے ہوش ہو کر گر پڑا اور میں نیچے گر پڑا۔ میں اٹھ کر سیدھا عمیر کی جانب بھاگا۔ میں نے دیکھا کہ اس کے چہرے سے جھریاں غائب ہو رہی ہیں اور وہی جھریاں میرے چہرے پر ظاہر ہو رہی ہیں۔ دل اور دماغ کو اندھیرے میں جانے سے پہلے میں نے دیکھا کہ بانو کی آنکھوں میں اطمینان تھا۔ ناظرین، میں بانو زوجہ عمیر اس داستان کی آخری سطر تحریر کر رہی ہوں۔ میں عمیر سے بچپن سے محبت کرتی تھی۔ بالآخر ہم نے لڑ جھگڑ کر شادی کر لی۔ مجھے شروع سے اس میں کچھ نیا نظر آتا تھا جو زبیر میں نہیں تھا۔ عمیر کے ٹھیک ہونے کے بعد زبیر کو میں نے اسی حالت میں دیکھا۔ 3 ماہ تک وہ ہمارے ساتھ ہی رہا۔ وہ کسی کو نہ پہچانتا تھا نہ بات کرتا تھا۔ اس دوران اکثر راتوں کو چیخنے اور چلانے لگتا۔ اس کے چلانے میں بے حد درد اور کرب تھا، جیسے وہ مدد کے لیے کسی کو پکار رہا ہو۔ میں زبیر سے شرمندہ ہوں، لیکن کیا کرتی؟ اس وقت زبیر کو سنبھالنے کے سوا کوئی راستہ نہ تھا، ورنہ وہ عمیر کو مار دیتا۔ ایک رات زبیر اچانک غائب ہو گیا۔ شاید وہ بدرو اسے اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ اس نے میری خاطر اپنی زندگی کا سودا کر لیا۔ اس نے ٹھیک ہی کہا تھا کہ وہ اپنے گناہوں کا کفارہ اپنے خون سے ادا کرے گا۔ اب میں اور عمیر اپنے گھر میں بہت خوش ہیں۔ ہمارا 1 سال کا بیٹا بھی ہے جس کا نام ہم نے زبیر رکھا ہے۔ زبیر ہمارے درمیان اب نہیں ہے، مگر اس کی یادیں ضرور ہمارے ساتھ ہیں۔ اس نے محبت کا قرض اپنے خون سے ادا کیا۔ عمیر اور میں دن رات زبیر کے لیے دعا گو رہتے ہیں۔ ناظرین، آج ہم نے اس کہانی کا لاسٹ ایپیسوڈ آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کہانی ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔